السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نالج پیڈیا کی دلچسپ سوالات کی سیریز میں خوش آمدید۔ سوال نمبر 1، وہ کون سا جانور ہے جو آنکھ بند کر کے بھی دیکھ سکتا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے شیر، بی لومڑی، سی اونٹ، ڈی سانپ۔ صحیح جواب ہے سی اونٹ۔ سوال نمبر 2، کس نبی نے 18 سال بیماری میں گزارے تھے؟ آپ کے آپشن ہیں اے حضرت ایوب علیہ السلام، بی حضرت یعقوب علیہ السلام، سی حضرت نوح علیہ السلام، ڈی حضرت داؤد علیہ السلام۔ صحیح جواب ہے اے حضرت ایوب علیہ السلام نے۔ سوال نمبر 3، لوح محفوظ کو لوح محفوظ کیوں کہا جاتا ہے؟ صحیح جواب ہے کیونکہ یہ شیطان کی شر انگیزی سے محفوظ ہے۔ سوال نمبر 4، سال بھر میں کتنے روزے حرام ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں اے 2، بی 3، سی 4، ڈی 5۔ صحیح جواب ہے ڈی 5۔ سوال نمبر 5، دنیا میں سب سے پہلے کون سا پھل کھایا گیا؟ آپ کے آپشن ہیں اے کھجور، بی سیب، سی انار، ڈی آم۔ صحیح جواب ہے اے کھجور۔ سوال نمبر 6، وہ کون سی ایسی اہم عبادت ہے جس کا ذکر قرآن میں اللہ تعالیٰ نے 700 بار کیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے نماز، بی روزہ، سی حج، ڈی زکوٰۃ۔ صحیح جواب ہے اے نماز۔ سوال نمبر 7، وہ کون سے ایسے 5 لوگ ہیں جو دنیا میں سب سے زیادہ روئے؟ صحیح جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام اپنی خطا پر، حضرت یحییٰ علیہ السلام خوف الہی میں، حضرت یعقوب علیہ السلام فراق یوسف علیہ السلام میں، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد، اور حضرت زین العابدین واقعہ کربلا کے بعد۔ سوال نمبر 8، حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے کون سا جانور پالا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں اے مرغا، بی بکری، سی اونٹ، ڈی گائیں۔ صحیح جواب ہے اے مرغا۔ سوال نمبر 9، غزوہ احد میں کس کی شہادت پر لوگوں کو شک گزرا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دیا گیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ، بی حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ، سی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، ڈی حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ۔ صحیح جواب ہے بی حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ۔ جب آپ رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہوئے تو لوگوں کو شک ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دیا گیا ہے۔ سوال نمبر 10، لڑکیاں شادی کے بعد موٹی کیوں ہو جاتی ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں اے آرام پرستی کی وجہ سے، بی بچے پیدا نہ کرنے کی وجہ سے، سی زیادہ کھانے کی وجہ سے،
डी घरेलू मसाइल की वजह से। सही जवाब है बी, बच्चे पैदा ना करने की वजह से। लड़कियों की शादी के बाद मोटा होने की बहुत सी वजूहात हैं, लेकिन उनमें से एक वजह बच्चे ना पैदा करना भी है। सवाल नंबर 11, हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो का सर मुबारक कौन सा काफिर अपने घर ले गया था? सही जवाब है दुनिया में जुल्म, जबर और फस्तायत के खिलाफ डट जाने का अगर कोई मॉडल है तो वो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो का है। इस रास्ते पर चलना दुनिया का सबसे मुश्किल काम है। इस रास्ते में बदतरीन दुश्मनों से वास्ता पड़ता है। इन दुश्मनों को प्यास से भलकते हुए शेरखार बच्चे पर कोई रहम आता है और ना कत्ल करने के बाद लाशों की बेहुरमती पर कोई मलाल होता है। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो का सर सनान बिन अनस ने काटा और खोली बिन यजीद के हवाले कर दिया। जंग के बाद खोली अपने घर चला आया। उसकी औरत ने पूछा, क्या लाए हो? खोली ने कहा, तमाम दुनिया की दौलत तेरे पास लेकर आया हूँ। तेरे खैमे में हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो का सर लेकर आया हूँ। उसने कहा, लानत है तुझ पर, लोग सोना चांदी लेकर आए और तू रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फर्जंद का सर लाया है। सवाल नंबर 12, वो कौन सी मुर्दा चीज़ है जिसको जिंदा करने से 100 शहीदों का सवाब मिलता है? सही जवाब है सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो फसाद उम्मत के वक्त मेरी सुन्नत पर अमल करेगा उसे 100 शहीदों का सवाब मिलेगा। ये सवाब मिलने की वजह वो मुशक्क़त है जो उस वक्त सुन्नत पर अमल करने वाले को सुन्नत जिंदा करने और उस पर अमल करने के सबब होगी। तो वो उस शहीद की तरह है जो एहयाए दीन की कोशिश में शहीद कर दिया गया। सवाल नंबर 13, कौन सी ऐसी जिंदा चीज़ है जो ज़्यादा हंसने से मुर्दा हो जाती है? आपके ऑप्शन हैं ए दिल, बी चींटी, सी मच्छर, डी मकड़ी। सही जवाब है ए दिल। नाज़रीन, आपको इन तमाम सवालात में से कौन सा सवाल अच्छा लगा हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं और ये मालूमाती तोहफ़ा अपने दोस्तों को देने के लिए इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। ये तमाम सवालात मुस्तनिद इस्लामी कुतब से लिए गए हैं। अगर आपको हवाला दरकार हो तो आप तलब कर सकते हैं। जज़ाकल्लाह खैरा।